اعوذ मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं इब्रार हुसैन एडवोकेट। आज हम जिस मौजू पे बात करने जा रहे हैं वो ये है जो कि बुनियादी आजकल हमारी सोसाइटी का सवाल भी है कि बीवी या बच्चे अपने खामन से या अपने वालिद से ख़र्चा कैसे वसूल कर सकते हैं। आजकल माशरे के जो हालात चल रहे हैं, जैसा कि आप लोगों ने देखा है, तो इसमें बाज़ दफ़ा ये होता है कि बीवी जो है उसको गैराबाद करके बच्चों समेत मेके भेज दिया जाता है। तो ऐसी सूरत हाल में वो बच्चों का ख़र्चा और अपना ख़र्चा खामन से कैसे क्लेम कर सकती है, आज इस पे बात होगी। इसके अलावा ख़र्चा कितना कम अज़ कम कितना हो सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा कितना हो सकता है, उसके ख़िलाफ़ अपील हो सकती है या नहीं हो सकती। दूसरी बात ये कि क्या उसमें अदालत के पास आर्ज़ी ख़र्चा जो है वो फ़िक्स करने के क्या इख्तियारात हैं, आर्ज़ी ख़र्चे के ख़िलाफ़ क्या अपील हो सकती है, नहीं हो सकती, आर्ज़ी ख़र्चा कितना मुकर्रर किया जा सकता है, ख़र्चा करते वक्त क्या क्या चीज़ें अदालत मद्देनज़र रखती है और अपीलें और आगे का इसका प्रोसीजर क्या होता है। आज की वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे। तो हम अपना टॉपिक शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को भी लाइक कर दें। तो चलते हैं अपने मौजू की तरफ। अगर कोई बच्चे या बीवी अपने खामन के ख़िलाफ़ या बच्चे अपने वालिद के ख़िलाफ़ दावा करना चाहें और उससे ख़र्चा वसूल करना चाहें, तो फैमिली कोर्ट जिस तहसील में वो रह रहे होते हैं या जिस डिस्ट्रिक्ट में वो रह रहे होते हैं, जिसमें उनकी रिहाइश होती है, वो उस खामन के ख़िलाफ़ दावा कर सकते हैं कि वो हमें बीवी अपने खामन के ख़िलाफ़ दावा कर सकती है अपने ख़र्चा माहाना वसूल करने के लिए, और बच्चे भी अपने वालिद के ख़िलाफ़ ख़र्चा की वसूली का दावा कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक सवाल खड़ा होता है कि बच्चे तो नाबालिग होते हैं, तो नाबालिग तो अदालतों में दावाजात नहीं कर सकते, तो उनका दावा कैसे होगा। तो नाबालिगान का दावा जो है वो ऐसे होता है कि उनकी वालदा उनकी जानिब से दावा दायर करती है और वालदा ही सारे केस को हैंडल करती है, और वालदा का मौक़िफ़ जो होता है वही बच्चों का मौक़िफ़ समझा जाता है। तो दावा नानुनफ़्का हम इसे कहते हैं लीगल लैंग्वेज में। दावा नानुनफ़्का फैमिली कोर्ट में दायर कर दिया जाता है। फ़ौरन दायर होने के बाद अदालत जो है वो उसमें समन, रजिस्ट्री और अखबार इश्तिहार एक ही डेट पे ये स्पीडी प्रोसीजर अडाप्ट करती है ताकि तलबी के मुख्तलिफ़ लंबे प्रोसीजर से बचाया जाए ऐसे केस को, और वो तलब कर लेती है। और जैसे ही जो मुद्दा है वो हाज़िर होता है उसको जवाब दावा दाखिल करने का कहा जाता है। वो अपने वकील के थ्रू जैसे ही जवाब दावा दाखिल करता है तो अदालत पहला काम ये करती है कि आर्ज़ी ख़र्चा उन बच्चों का या उस बीवी का फ़िक्स कर देती है कि जब तक कि इस ख़र्चे के केस का बाकायदा और फ़ाइनल फ़ैसला नहीं होता तब तक के लिए ये इतनी अमाउंट जो है ये आर्ज़ी ख़र्चा के तौर पे मुकर्रर की जाती है, और इस केस के चलने के दौरान या इस केस की अदालत में समाअत के दौरान वो हर महीने बाप जो है या खामन जो है वो इतने पैसे फ़ी बंदा देने का पाबंद होगा। ये कोर्ट आर्डर कर देती है और फिर उससे आगे केस की कार्रवाई चलती है। अब ये जो आर्डर पहला होता है आर्ज़ी ख़र्चे का, इसे हम इंटरिम मेंटेनेंस आर्डर भी कहते हैं, अबूरी ख़र्चा भी कहते हैं, आर्ज़ी ख़र्चा भी कहते हैं, और दरमियानी अहकामात में आता है ये। इसके ख़िलाफ़ किसी भी फोरम पे खामद जो है या बाप जो है जिससे ख़र्चा वसूल करने के आर्डर हुए हैं वो अपील नहीं कर सकता। कानून ये है कि जो आर्ज़ी ख़र्चा या अबूरी ख़र्चा मुकर्रर होता है बच्चों का या बीवी का, उसके ख़िलाफ़ अपील नहीं की जा सकती। तो ये इस कानून का मकसद ये है कि इसकी अपील के ख़िलाफ़ अगर आगे चल पड़े प्रोसीजर तो फिर मेन केस तो रह गया वहीं पे। तो इसलिए वो आर्ज़ी ख़र्चा कोर्ट जो है वो फ़िक्स करते वक्त कुछ चीज़ें मद्देनज़र रखती है, क्योंकि वो अपीलेबल तो होता नहीं है, लिहाजा दोनों साइड का ख्याल रखते हुए वो बाप की मुआशी हैसियत को भी सामने रखती है, फ़िनंशियल पोजीशन को भी सामने रखती है, वालदा की फ़िनंशियल पोजीशन को भी सामने रखती है कि उसके क्या वसाइल हैं, वालिद के भी, और फिर सारे हालात को मद्देनज़र रखते हुए बाप की पेइंग कैपेसिटी देखते हुए, उसकी माली हालत देखते हुए एक आर्ज़ी ख़र्चा मुकर्रर करती है। तो फिर उससे आगे केस चल पड़ता है। एविडेंस होती है, पहले मुद्दईयान की होती है, फिर उसके बाद मुद्दअलैह की होती है, यानी पहले बच्चों की और वालिदा की होती है, फिर उसके बाद जो है वो बाप की होती है, फिर उसके बाद कोर्ट जो है वो अपना फ़ाइनल फ़ैसला सुनाती है। फ़ाइनल और अबूरी ख़र्चे में फ़र्क ये होता है कि अबूरी ख़र्चा जो होता है वो एक फ़िक्स हो जाता है आपके
دعویٰ اور جواب دعویٰ جو آپ کے وکیل نے تحریری دیے ہوتے ہیں ان کو دیکھ کے ایک کورٹ ایک اپنا مائنڈ اپلائی کرتے ہوئے ایک عبوری سیٹ اپ قائم کرتی ہے، وہ کوئی فکس نہیں ہوتا۔ فائنل فیصلہ جو ہوتا ہے وہ ساری شہادتیں جب ریکارڈ پہ آ جاتی ہیں، اس میں دونوں سائیڈوں کے بیانات ہوتے ہیں، ان کے گواہ ہوتے ہیں۔ اگر کوئی پراپرٹی ہے تو اس کے ڈاکومنٹ پیش ہوتے ہیں، زرعی رقبہ ہے تو وہ پیش ہوتے ہیں کہ اس بندے کی اتنی زمین ہے، اس بندے کا کاروبار ہے، گاڑیاں ہیں، ان کے ڈاکومنٹ پیش کر دیے جاتے ہیں کہ یہ اتنا کمانے والا ہے، اس کے سارے سورسز کے اس کے سارے وسائل کے جو ہے وہ ثبوت پیش کر دیے جاتے ہیں۔ تو پھر وہ فیصلہ کرتی ہے کہ اس کی پیئنگ کیپیسٹی ایکچوئل کتنی ہے، اور اگر وہ باپ جو ہے وہ زیادہ پیسے والا ہے تو کورٹ زیادہ خرچہ فکس کرے گی منتھلی، اور اگر اس کی کمائی کم ہے، وہ مزدور ہے، تو پھر صاف ظاہر ہے اسی کے حساب سے ہوگا۔ بچے زیادہ ہیں تو پھر بھی دیکھنا ہوگا کہ اگر 5 بچے ہیں تو 3,000 بھی اگر کر دیا جائے تو 15,000 بنتا ہے۔ اسی طرح بچہ ایک ہے تو پھر صاف ظاہر ہے اگر وہ اس کو پتہ ہے کہ اس نے ایک بندے کا خرچہ دینا ہے تو پھر زیادہ بھی کر دیتی ہے۔ اچھا، جب فائنل فیصلے میں عدالت یہ فیصلہ کر دیتی ہے کہ بچے کا ماہانہ خرچہ جو ہے وہ 5,000 ہے، فرض کرو 5100 ہے، اب قانون یہ ہے کہ 5,000 روپے فی بندہ اگر خرچہ عدالت ڈگری کرتی ہے، فیملی کورٹ سول جج جو ہوتا ہے، تو اس کے خلاف باپ جو ہے یا خاوند جو ہے جس کے خلاف یہ فیصلہ ہوتا ہے وہ اپیل نہیں کر سکتا۔ اس کی اپیل کی حد شروع ہوتی ہے کہ آپ 5,000 سے زیادہ اگر فی بندہ کے حساب سے خرچہ ڈگری ہو جائے تو پھر تو وہ بندہ اپیل کر سکتا ہے کہ میرے تو اتنے حالات نہیں ہیں جی، میں ادا نہیں کر سکتا، اپیل میں چلا جاتا ہے ایڈیشنل ڈسٹرکٹ جج کے پاس یا ڈسٹرکٹ جج کے پاس۔ اگر 4900 4800 4500 5,000 سے کم ڈگری ہوتا ہے فی بچہ کے حساب سے، کورٹ کہتی ہے کہ ہر بچے کو 4500 روپیہ یا 4900 روپیہ ماہانہ خرچہ باپ دے گا، تو پھر وہ اس باپ کے پاس جو ہے وہ اپیل کا حق نہیں ہوتا۔ اگر وہ کہتی ہے کہ 5100 یا 5200 یا 5500 روپیہ دینا ہے تو پھر اب باپ جو ہے وہ اپیل کا حق رکھتا ہے اور وہ اپیل بھی کر سکتا ہے، وہ ڈسٹرکٹ جج صاحب کے پاس ہوگی۔ اچھا، اس کے علاوہ جو صورتحال ہے، اگر 5,000 سے کم خرچہ ہوا ہے اور خاوند سمجھتا ہے یا باپ سمجھتا ہے کہ میں تو یہ بھی نہیں ادا کر سکتا، ریڑھی لگاتا ہے، تو پھر اس کے پاس کیا ریمیڈی بچتی ہے؟ تو پھر اس کے پاس یہ ریمیڈی بچتی ہے، تو وہ ڈسٹرکٹ جج کے پاس اپیل تو نہیں کر سکتا، لیکن وہ ہائی کورٹ میں ریٹ کر کے یہ چیز چیلنج کر سکتا ہے کہ میں تو یہ 4500 روپے بھی ادا نہیں کر سکتا۔ یعنی 5,000 سے کم اگر خرچہ فی بندے کا ڈگری ہوا ہے تو آپ نے اگر اپیل کرنی ہے، یا اپیل تو ہو نہیں سکتی، تو آپ ہائی کورٹ میں ڈائریکٹ جائیں گے سول عدالت کے فیصلے کے خلاف، اور اگر 5,000 سے زیادہ ہے تو پھر آپ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج صاحب کے پاس اس کی اپیل فائل کر سکتے ہیں۔ اسی طرح میں ساتھ میں یہ بتاتا چلوں کہ سامان جہیز کا جو ہوتا ہے اس کی بھی ایک لمیٹیشن ہے کہ اگر سامان جہیز کا دعویٰ ایک عورت کرتی ہے تو وہ جو ہے 1 لاکھ اگر ڈگری ہوتا ہے تو اس پہ اپیل نہیں ہو سکتی، اگر 1 لاکھ سے زیادہ ہے تو پھر اپیل ڈسٹرکٹ جج کے پاس جائے گی، اگر 1 لاکھ سے کم ہے تو پھر ریٹ کی جا سکتی ہے ہائی کورٹ میں۔ اچھا، اس طرح اگر 5,000 سے زائد یا 5,000 سے کم خرچہ ڈگری ہوا ہے، جو بھی صورتحال ہے، جتنا بھی ڈگری ہوا ہے، اس کی کوئی لمٹ نہیں اس میں کہ 2,000 ہے یا 10,000 ہے یا 5,000، تو بچے یا وہ عورت جو خرچہ وصول کرنے والے ہیں ان کے پاس اپیل کا حق ہے کہ اگر 10,000 بھی ڈگری ہو گیا ہے تو وہ ڈسٹرکٹ جج کے پاس اپیل کر سکتے ہیں کہ ہمارا خرچہ مزید بڑھایا جائے۔ تو یہ تو عدالتوں سے خرچہ وصولی کا طریقہ کار ہے۔ جب خرچہ ڈگری ہو جاتا ہے تو پھر اس کے لیے آپ کو کورٹ میں دوبارہ اپلیکیشن دینی پڑتی ہے اس کے اجراء کے لیے۔ اس کے اجراء میں طریقہ کار یہ ہے کہ وہ بندہ آپ کو پے کرے گا منتھلی، اگر وہ منتھلی پے نہیں کرتا تو کورٹ اس کو جیل بھیجنے کا آرڈر کر سکتی ہے، اگر اس کی کوئی زمین ہے، کوئی پراپرٹی ہے، موویبل اموویبل، اسے سیل کرنے کی آرڈر کر سکتی ہے یا اسے آپ کے نام ٹرانسفر بھی کر سکتی ہے۔ اس طریقے سے وہ عدالت اپنی ڈگری کو سیٹسفائی کرتی ہے۔ اس کے علاوہ جو فیصلہ اجراء میں اگر بندہ بالکل بھی جو ہے وہ خرچہ ادا کرنے سے قاصر رہ جاتا ہے اور وہ جیل بھی اپنی کمپلیٹ کر لیتا ہے تو پھر دوبارہ اسے جیل نہیں ہو سکتی۔ اسی طرح جو اپیل کا حق ہے اس میں جو مدعیان ہیں، بیوی ہے اور جو بچے ہیں، ان کو جو ہے وہ حق حاصل ہے، جبکہ خاوند جو ہے اس کو اس وقت حاصل ہوتا ہے جب 5,000 سے زائد کا جو ہے وہ خرچہ ڈگری ہوا وہ فی بندہ کے حساب سے، اور جو سامان جہیز ہے اس کے خلاف خاوند تب اپیل کر سکتا ہے
جب 1 لاکھ سے زائد اس کے خلاف ڈگری ہوا ہو. 1 لاکھ یا 1 لاکھ سے کم ہو تو ڈگری نہیں ہو سکتا. تو یہ آج کا ہمارا موضوع تھا جس پہ ہم نے